सब अहबाब मिलकर हजूर ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आपने हाजिर लगवाएं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या महबूबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। अल्लाह तबारक व तआला के हम्द व सना और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हदिया दुरूद व सलाम का नजराना पेश करने के बाद अल्लाह ताला की हम्द व सना और ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर लगवाने के बाद सामीन मोहतरम, हमारी खुशकिस्मती है कि आज हम सब एक अजीम मजलिस में जमा हैं। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब का यहाँ आना, मिल बैठना, पढ़ना, पढ़ाना, सुनाना कबूल और मंजूर फरमाकर इस पर हम सब को अमल करने की हिम्मत और तौफीक अता फरमाए। स्टेज पर तशरीफ फरमा मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी कदर और दूर दराज से सफ़र करके आज इस पंडाल की ज़ीनत बनने वाले मेरे बुजुर्गों, दोस्तों, मेरी माओ, बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं शुक्रगुजार हूँ पीर तरीक़त, रहबर शरीयत, मुबल्लिग़ इस्लाम, मुफ़क्किर पाकिस्तान पीर इसराफ़ फरीद चिश्ती साहब का कि जिन्होंने हुक्म दिया कि आज आपने कुछ गुफ्तगू करनी है। आपके हुक्म पर असूल बरकत के लिए चंद लम्हे आपकी ज़ियारत करने के लिए हाजिर हुआ हूँ। सामीन मोहतरम, काफ़ी अरसे के बाद आज स्टेज पर बोलने का मौका मिला। कोरोना की वजह से, लॉकडाउन की वजह से मेरा ख्याल कि 6 माह के बाद आज पहला प्रोग्राम कर रहा हूँ। यूरोप में तकरीबन 18 से 20 ममालिक के अंदर जाकर प्रोग्राम कर चुका हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह इन नेक लोगों की निस्बत की वजह से आज 6 महीने के बाद वो सुकून, वो तस्कीन मिल रही है जो हमें 6 माह नहीं मिली। अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब का ताल्लुक इन अजीम हस्तियों के साथ जो है वो सलामत रखे। सामीन मोहतरम, हज़रत साहब निस्बत के हवाले से तज़किरा कर रहे थे तो मैंने सोचा कि चलें आज निस्बत के हवाले से ही गुफ्तगू कर लेते हैं। जिस आयत करीमा की तिलावत करने का शर्फ हासिल किया, इसमें अल्लाह ताला फरमाता है अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबाद अदुव्व इल्लल मुत्तकीन, कि ऐ लोगों, क़यामत के दिन हर कोई अपनी परेशानी में होगा। कोई वहां किसी का जानने वाला नहीं होगा, कोई किसी का वहां पहचानने वाला नहीं होगा, कोई वहां किसी की फिक्र करने वाला नहीं होगा। अगर वहां कोई निस्बत कायम होगी, अगर वहां कोई ताल्लुक काम आएगा, अगर वहां कोई रिश्ता काम आएगा तो फरमाया वो मेरे मुत्तकीन का है, वो मेरे दोस्तों का है, मेरे वलियों का है। सामीन मोहतरम, मुल्ला अली कारी उम्दतुल कारी में लिखते हैं वली वो शख्स है, वली वो शख्स है जिसके अमाल की खुदा खुद हिफाजत करता है। कि जब इंसान अल्लाह के रास्ते में निकल पड़ता है, अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर अमल करता है, तो फिर वो बंदा अल्लाह ताला की हिफाजत में आ जाता है। और जब बंदा अल्लाह की हिफाजत में आ जाए तो उसको फिर ना इस दुनिया में कोई परेशानी और ना आखिरत की दुनिया में कोई परेशानी होगी। हदीस पाक है, हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है मन आज़ा ली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हर्ब, अगर कोई बंदा मेरे वली के साथ दुश्मनी रखता है, अदावत रखता है, तो मैं उसके खिलाफ ऐलान जंग करता हूँ, मैं उसके खिलाफ ऐलान जंग करता हूँ। और इसी हदीस पाक में आगे फरमाया यतकर्रबु अब्दी इलैया बिन नवाफिल, मेरा बंदा नवाफिल के जरिए मेरा कुर्ब हासिल करता है, मेरी कुर्बत को हासिल करता है।
جب وہ میرا بندہ میرا قرب حاصل کر لیتا ہے تو اس کو میں اجر کیا دیتا ہوں؟ رب فرماتا ہے کنت سمعہ الذی یسمع بہ، میں اس کے کان کی طاقت بن جاتا ہوں جن کے ساتھ وہ سنتا ہے، وبصرہ الذی یبصر بہ، میں اس کی آنکھوں کی طاقت بن جاتا ہوں جن کے ساتھ وہ دیکھتا ہے، ویدہ التی یبطش بہا، میں اس کے ہاتھ کی طاقت بن جاتا ہوں جن کے ساتھ وہ کسی شے کو پکڑتا ہے، ورجلہ التی یمشی بہا، میں اس کے پاؤں کی طاقت بن جاتا ہوں جن کے ساتھ وہ چلتا ہے، وَإِن سَأَلَنِي لَأُوتِيَنَّهُ، اور اگر وہ میرا بندہ مجھ سے کوئی سوال کرتا ہے، التجا کرتا ہے، تو میں اپنے بندے کا سوال ریجیکٹ نہیں کرتا بلکہ ایکسپٹ کرتا ہوں۔ میں اپنے بندے کا جواب، سوال جو مجھ سے کرتا ہے میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ سامعین محترم، جب یہ انسان اللہ کے راستے پر نکل پڑتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ اس انسان کی حفاظت خود کرتا ہے۔ ایک اور حدیث پاک ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک بندہ مشرق میں ہوگا، ایک بندہ مشرق میں ہوگا اور دوسرا بندہ مغرب میں ہوگا، اور قیامت کے دن دونوں کو جنت میں اکٹھا داخل کیا جائے گا۔ مشرق والا اعمال صالح کی وجہ سے داخل ہوگا اور جو مغرب والا ہوگا وہ اعمال صالح کی وجہ سے داخل نہیں ہوگا بلکہ مشرق والے کے ساتھ نسبت کی وجہ سے داخل ہوگا۔ سامعین محترم، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احب، انسان قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس کے ساتھ وہ دنیا میں محبت کرتا ہے، جس کے ساتھ وہ دنیا میں محبت کرتا ہے۔ اگر انسان اس دنیا میں کسی اللہ والے کے ساتھ محبت کرتا ہے، اس کے ساتھ عشق کرتا ہے، اس کی صحبت میں بیٹھتا ہے، تو کل قیامت کے دن وہ انسان اسی شخصیت کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ اگر کوئی بندہ اس دنیا میں کسی فراڈی کے ساتھ بیٹھتا ہے، کسی فراڈی انسان کی صحبت اختیار کرتا ہے، تو کل قیامت کے دن وہ اللہ والے کے ساتھ نہیں بلکہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ میں اور آپ خوش قسمت ہیں کہ اللہ پاک نے ہم سب کو یہ عظیم ہستیاں عطا کر کے ہم سب کی سنگت ان کے ساتھ قائم کر دی ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ باری تعالیٰ ان نیک لوگوں کی وجہ سے، ان نیک لوگوں کے سبب سے ہم سب کی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی جو سنگت ہے وہ قائم فرما۔ اللہ کے حضور التجا ہے کہ باری تعالیٰ اس آستانے کو، اس میخانے کو، اس دربار کو اور اس کے متوسلین، منتصبین اور مستفدین جتنے بھی وابستگان گرامی ہیں، باری تعالیٰ سب کو دن دوگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ کیا کہنے جی، سبحان اللہ۔